बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नूर इस्लाम चैनल पर खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हो का गारे सौर में क़याम और सुराका इब्ने मालिक के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनाम का ऐलान, उसके बारे में आगाह करेंगे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। दोस्तों, इस वीडियो से पहले हमने आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हो के सफरे हिजरत के बारे में मक्का मुकरमा से लेकर गारे सौर तक आगाह किया था। दोस्तों, जब नबी अलैहिस्सलाम और जनाब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हो गारे सौर पर पहुंचे, गार में दाखिल होने से पहले सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हो ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप यहीं ठहरिए, मैं अंदर जाकर देखता हूँ कि सांप या बिच्छू वगैरह ना हो। जनाब सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हो ने अंदर जाकर इधर उधर नजर दौड़ाई, सांप वगैरह तो कोई नजर न आया, अलबत्ता गार में जगह जगह सुराख मौजूद थे। इस खतरे के पेश नजर के हो सकता है इन सुराखों में सांप छुपा हो और अचानक हमलावर हो जाए। जनाब सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हो ने अपनी चादर फाड़ डाली और उसके टुकड़ों से सुराख बंद करना शुरू फरमा दिए। टुकड़े खत्म हो गए मगर फिर भी एक सुराख बच गया। इस पर सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हो ने अपनी एड़ी मुबारक रख दी और जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आगोश में लेकर बैठ गए। जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थके हुए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेटते ही महवे इस्तराहत हो गए। दोस्तों, इत्तेफाक देखिए कि जिस सुराख पर सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हो ने एड़ी जमाई हुई थी वही सांप का बिल था। इस तरह बैठे हुए न जाने कितना वक्त गुजरा होगा कि अचानक सांप ने सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हो की एड़ी पर काट लिया। दर्द की एक जोरदार लहर उठी मगर सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हो ने इस ख्याल से कि जान जाए तो जाए, महबूब खुदा के आराम में खलल न आए, अपना पाँव वहीं जमाए रखा और जरा सी जुम्बश भी न की। ताहम तकलीफ इस कदर शदीद थी कि बे इख्तियार आंसू निकल आए और जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूए अक़दस पर टपक पड़े। जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंखें खोली तो यारे गार को अशबार देखा। पूछा, मालका, तुझे क्या हुआ है? अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे सांप ने डस लिया है। जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस तकलीफ को दूर करना क्या मुश्किल था। आपने उस जगह जहाँ सांप ने काटा था अपना लुआबे दहन लगाया तो उसी वक्त तकलीफ खत्म हो गई और दर्द काफूर हो गया। दोस्तों, इस जगह पर रब्बे ज़ुल जलाल जल्ला जलालुहु ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का ख़ुसूसी एहतमाम फरमाया। वो रब जिसने यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में महफूज रखने का एहतमाम किया था, फिर जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहफ़्फ़ुज़ का क्यों कर एहतमाम न होता, जबकि दुश्मनाने दीन इनकी जान के दरपे थे। चुनाचे अल्लाह ताला ने गार के धाने पर एक घना पौधा उगा दिया जिसकी वजह से अंदर का मंजर नजरों से ओझल हो गया। इलावाजी गार में दाखिले के रास्ते पर जंगली कबूतरों ने अंडे दे दिए और मकड़ी ने पूरे धाने पर जाला तान दिया। इन चीजों के होते हुए ये शुबा किया ही नहीं जा सकता था कि कोई गार में दाखिल हुआ होगा। दोस्तों, उधर सुबह दम जब कुफार को पता चला कि बिस्तर पर हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हो लेटे हुए हैं तो वो बहुत परेशान हुए और हैरान भी हुए। हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हो से पूछा, अयना साहिबुका, आपका दोस्त कहाँ है? हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया, ला अदरी, मुझे कुछ पता नहीं। चुनाचे उन्होंने हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हो को छोड़ दिया और जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश शुरू कर दी। शहर भर में सुराग न मिल सका तो वो समझ गए कि आप मक्का शरीफ छोड़ चुके हैं। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढूंढने के लिए इधर उधर आदमी दौड़ाए गए, खोजियों की खिदमत भी हासिल की गई। आखिर एक खोजी ने बताया कि मैंने जबल सौर पर दो आदमियों के निशानात तलाश कर लिए हैं। उसकी रहनुमाई में सब पहाड़ पर चढ़ने लगे और आखिर उस गार तक पहुँच गए जिसमें जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्तूर थे। वहाँ पहुँचकर खोजी उलझ गया और हैरत से कहने लगा, यहाँ तक तो कदमों के निशानात मिलते हैं, इसके बाद न जाने वो लोग कहाँ गायब हो गए हैं। दोस्तों, यही वो लम्हा था जब सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हो का दिल परेशान हो रहा था और गम से डूबा जा रहा था। अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो लोग तो धाने तक आ पहुँचे हैं, अगर किसी ने झुककर अंदर झांक लिया तो हमें देख लेगा। जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला अन्हो की अफसुर्दा और मलूल सूरत देखी और पूछा, डर गए हो? सिद्दीक अकबर रदियल्लाहु ताला
عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اپنی جان کا کوئی غم نہیں، میں تو ایک عام آدمی ہوں، مارا بھی گیا تو کیا، مجھے تو آپ کا غم ہے اور آپ کے لیے پریشان ہوں۔ جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دیتے ہوئے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ واقعی جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ خون کے پیاسے دشمن دھانے پر کھڑے حیران ہو رہے ہیں کہ وہ دونوں گئے کدھر، مگر کسی کو یہ توفیق نہ ہوئی کہ غار میں جھانک کر دیکھ لے۔ ایک نے کہا بھی کہ اندر جا کر دیکھ لینا چاہیے، مگر دوسرے نے کہا کہ غار کے اندر گھسنے کا کیا فائدہ، کیا تم نہیں دیکھ رہے ہو کہ دھانے پر جالا تنا ہوا ہے اور صحیح سالم ہے۔ کبوتر بھی نہایت اطمینان سے انڈوں پر بیٹھے ہیں، اگر وہ لوگ غار میں داخل ہوئے ہوتے تو جالا ٹوٹ نہ جاتا اور کبوتر اڑ نہ جاتے۔ اس معقول دلیل کو سب نے تسلیم کر لیا اور غار میں داخل ہوئے بغیر ہی واپس چلے گئے۔ ابو جہل بہت چالاک شخص تھا، جاتے وقت نہایت شکستہ لہجے میں بولا میں محسوس کر رہا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آس پاس ہی کہیں موجود ہیں، مگر اس کے جادو نے اسے ہماری نظروں سے اوجھل کر رکھا ہے۔ دوستو 3 راتیں جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی غار قیام فرمایا۔ اس عرصے میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے ایک صاحبزادے دن بھر مشرکین کی کاروائیوں پر نگاہ رکھتے اور رات کو جا کر رپورٹ پیش کراتے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک غلام اسی پہاڑ پر بکریاں چراتا رہتا تھا اور شام کے وقت دودھ دھو کر انہیں دے آتا۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا رات کی تاریکی میں کھانا بھی پہنچا آتی۔ غرض یہ کہ 3 دن اسی طرح گزر گئے۔ اس دوران جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش کا معاملہ بھی سرد پڑ گیا، اس لیے تیسرے دن عبداللہ ابن عریقت وہ اونٹنیاں لے کر پہنچ گیا جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے مکہ سے روانگی کے وقت اس کے سپرد کی تھی۔ چونکہ عبداللہ صحرائی راستوں کا ماہر تھا اس لیے اس کو بھی ہم سفر بنا لیا گیا۔ علاوہ ازیں صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے ایک آزاد کردہ غلام عامر ابن فہیرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی خدمت وغیرہ کے لیے ساتھ لے لیا اور یوں 4 آدموں کا یہ قافلہ عازم یثرب ہو گیا۔ دوستو جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں ناکامی کے بعد مشرکین نے اعلان کر دیا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا ابو بکر کو قتل کرے گا یا گرفتار کر کے لائے گا اس کو 100 اونٹ بطور انعام دیے جائیں گے۔ قبیلہ بنی مدلج کے ایک شخص سراقہ ابن مالک نے اتنے قیمتی انعام کا اعلان سنا تو اس نے آپ کو ڈھونڈنے کی ٹھان لی۔ اسی وقت ایک آدمی نے اطلاع دی کہ میں نے چند آدمیوں کو ساحل کی طرف جاتے دیکھا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھی ہوں۔ سراقہ کو یقین ہو گیا وہی ہمارے مطلوبہ افراد ہیں، لیکن اس بات کا اگر باقی لوگوں کو بھی علم ہو جاتا تو سراقہ انعام سے محروم رہ جاتا، اس لیے اس نے پرزور تردید کی اور کہا نہیں، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے رفقا نہیں ہو سکے، فلاں اور فلاں ہوں گے جو ہمارے روبرو اس طرف روانہ ہوئے تھے۔ اس کے بعد سراقہ خفیہ طور پر اپنے گھوڑے پر سوار ہوا اور اس شخص کی بتائی ہوئی سمت میں روانہ ہو گیا۔ سراقہ کی یہ کوشش برابر ہوئی اور وہ جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب سے لو لگائے ادھر ادھر دیکھے بغیر تلاوت کرتے ہوئے چلے جا رہے تھے۔ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے مڑ کر دیکھا تو سراقہ کو اپنے پیچھے آتا ہوا پایا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دشمن پہنچ آئے ہیں۔ جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اطمینان سے جواب دیا کلا، ہرگز نہیں۔ اس کے بعد جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی اللہم اکفنا بما شئت، الہی ہماری حفاظت فرما جس طرح بھی تو چاہے۔ اس دعا کے ساتھ ہی چشم فلک نے یہ حیرت انگیز منظر دیکھا کہ سراقہ کا گھوڑا پیٹ تک زمین میں دھنس گیا۔ حفاظت الہیہ کے اس انوکھے انداز سے سراقہ دہشت زدہ ہو گیا۔ آدمی سمجھدار تھا، فوراً سمجھ گیا کہ اللہ تعالیٰ کی مدد ان لوگوں کے شامل حال ہے اور ان کا مقابلہ ناممکن ہے، اس لیے التماس کی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی دعا سے میرا گھوڑا زمین میں دنس گیا ہے، اب دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس مصیبت سے نجات دے۔ میں صدق کے دل سے وعدہ کرتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نہ کسی اور کو اطلاع دوں گا، نہ خود کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی حالت زار پر ترس آ گیا، دعا فرمائی اور گھوڑا باہر نکل آیا۔ اس افو درگزر نے سراقہ کے دل پر گہرا اثر کیا اور اس نے پیشکش کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں ایک جگہ میرے اونٹوں اور بکریوں کے ریوڑ ہیں، آپ میرا یہ تیر بطور نشانی لے لیجئے اور میرے غلام کو دکھا کر جتنے اونٹ اور بکریاں دل چاہے لے لیجئے۔ جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمیں تمہارے اونٹوں بکریوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس تم اتنا کرنا کہ ہمارے بارے میں کسی کو اطلاع نہ دینا۔ سراقہ بہت دورس نگاہ والا شخص تھا، جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا عفو و کرم دیکھ کر اس کو یقین ہو گیا کہ یہ عظیم انسان ایک نہ ایک دن پورے عرب کا حاکم بن جائے گا۔ اس وقت نہ جانے میرے ساتھ کیا سلوک کیا جائے، یہ سوچ کر حفظ ما تقدم کے طور پر عرض کی کہ مجھے ایک امان نامہ لکھ دیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی یہ تمنا بھی پوری فرما دی اور عامر سے کہا کہ اس کو امان لکھ دو۔ سراقہ نے امان نامہ سنبھالا اور واپس ہونے لگا تو جان دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مستقبل کی ایک
झलक दिखाते हुए इरशाद फरमाया, सुराका कैसा हैरान कुन दिन होगा वो जब शाह ईरान के सोने के कंगन तेरे हाथों में पहनाए जाएंगे। सुराका इस बात पर हैरान तो बहुत हुआ कि कहाँ शाह ईरान के कंगन और कहाँ एक अराबी सुराका के हाथ, मगर खामोश रहा और वापस चला गया। चंद दिन बाद जब सुराका को यकीन हो गया कि अब जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले मक्का की रसाई से बाहर जा चुके होंगे, तो उसने अपने साथ पेश आने वाला वाकया खुद लोगों को सुनाना शुरू कर दिया। अबू जहल को पता चला तो गुस्से में भरा हुआ सुराका के पास आया और आपकी गिरफ्तारी में नाकाम होने पर उसको मुलामत करने लगा। सुराका ने उसके जवाब में चंद शेर कहे और क्या खूब कहे, जिनका तर्जुमा ये है, अबुल हिकम कसम है लात की, अगर तुम उस वक्त मौजूद होते और मेरे घोड़े की हालत देखते जब उसके पांव जमीन में धंस रहे थे तो तुम हैरान रह जाते और तुम्हें इस बात में कोई शक न रहता कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी हैं और अल्लाह की बुरहान है। फिर उनके साथ कौन मुकाबला कर सकता है। तुम्हें चाहिए कि अपनी कौम को उनके ताक़ुब और गिरफ्तारी वगैरह से मना करो, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि अनकरीब उनके बुलंद निशानात जाहिर होकर रहेंगे। दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। इस वीडियो को आपने अपने दोस्तों के साथ और अपने प्यारों के साथ भी ज़रूर शेयर करना है। नूर इस्लाम को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह ताला आपको हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन।